पहुंचाई जा रही हैं कि कोई माफ़ी तलाफ़ी हो जाएगी तो रास्ता क्लियर हो जाएगा। तो पहले दिन से कह रहे हैं, ये कोई नई बात तो नहीं है, 2 साल से यही बातें सुन रहे हैं। इनको मसला ये हो रहा है माफ़ी क्यों मंगवा रहे हैं, मुझे समझ नहीं आई। आप कोर्ट्स में जाएं, सीसीटीवी फुटेज दें और इंसाफ दें। अगर सीसीटीवी फुटेज का कोई एविडेंस, जायज़ एविडेंस आप नहीं कबूल करते तो फिर ये दरवाजे तो बंद कर देना, इसके ऊपर तो टाइम ना ज़ाया करें। टैक्स पेयर्स का खर्चा हो रहा है। अगर आपने फैसले घर से देने हैं तो घरों से भेज दें फैसले। कल तवक्को है आपको कि इमरान खान की इन मुकदमात में ज़मानतें हो चल जाएंगी? रहे हैं और हम दुआ सारा दिन करते हैं, सारा दिन जजों के लिए। अल्लाह ताला इन जजों को हिम्मत दे कि ये पाकिस्तानियों को इंसाफ दे सके। आज जो कॉलम छपे हैं या जो इस वक्त करंट अफेयर चल रहा है, अगर मुलाकात होती है तो इमरान खान साहब तक ये मैसेज पहुंचाएंगे जो बाहर सूरत हाल है? क्या सूरत हाल है? यही माफ़ी शाफ़ी मांगे और रास्ता बनाएं। इमरान खान को तो रोज पूछ रहे होते हैं आप जैसे सहाफ़ी भी, और हम कि वो माफ़ी जाने कब नहीं दिया मांगेंगे, जाता खान को, ये कि सहाफ़ियों डील को कब कहाँ करेंगे। जाने दिया जाता है? नहीं जाने दिया आप जाता। लोग थक नहीं गए एक ही सवाल से? कुछ और नया मैं कह रही हूँ, कोई नई कोई ऑफर ये बता दें कि कोई नई ऑफर रखी जाए। पहले उन्होंने कहा था डील की, हम सारा दिन सुनते थे, आप हमारे से पूछते थे डील, आप लोग हमारे से सारा दिन। इमरान खान रोज जवाब देता था मैं कोई डील नहीं कर रहा, आप लोग आगे से कहते थे सुना है कि डील हो रही है। 1 साल आपने इस पे गुजार दिया, अब आपने माफ़ी के ऊपर शुरू कर दिया है। सर बार बार माफ़ी का मुतालबा किया जा रहा है और बार बार इमरान खान ने भी इनकार किया है, तो ये दरमियानी रास्ता कैसे निकलेगा? देखिए, खान साहब बार बार ये कह चुके हैं और यही हमारी जमात का मौक़िफ़ है कि 9 मई के हवाले से तहकीकात हों, शफाफ तहकीकात हों, और जिसने जो किया है वो सामने आ जाए। हम बिल्कुल ये कहते हैं कि इमारतों पर हमला, आग लगाना गलत है, हम उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन ये किसने किया ये बात सामने आनी चाहिए। ये बात आज दिन तक सामने नहीं आ सकी। इन तमाम मुकदमात के फ़ैसलों के बाद बात और ज़्यादा मैं समझता हूँ अब इस बात की मुतकाज़ी है कि एक शफाफ तहकीक के लिए कमीशन मुकर्रर हो, जो हमारा मुतालबा है, और उसके बाद बात करेंगे। हम पाकिस्तान के मुहब्बे वतन हैं, पाकिस्तान की इंस्टीट्यूशंस के हम हामी हैं, उनको मजबूत देखना चाहते हैं। हम झूठ के मुखालिफ हैं, फ़रेब के मुखालिफ हैं। जो इलेक्शन में हुआ उसकी वह माफ़ी कौन मांगेगा? पूरी कौम गवाह है किस तरह पूरी कौम के मैंडेट को, पूरी कौम की आवाज़ को, पूरी कौम के वोट को लूटा गया। किसी ने माफ़ी मांगी? हमारे मुकदमात के साथ क्या हो रहा है जो इलेक्शन के हवाले से दायर किए गए मुकदमात? तो चले बाद की बात है। उस रात का जो एक हौलनाक मंजर था वो पाकिस्तानी कौम के जहनों में महव है, वो पाकिस्तानी कौम के शऊर में मैं समझता हूँ, और तहत शऊर में अब वो बात बैठ चुकी है कि उनकी बुकत कुछ नहीं, पाकिस्तानी अवाम को धुतकारा गया उस रात। तो कौन माफ़ी मांगेगा इस बात की? सर इमरान खान की अब रिहाई फिर कैसे मुमकिन है? सर पार्लियामेंट कोई किरदार अदा, आप सुप्रीम कोर्ट का आप देख रहे हैं सर? हम सब खड़े हैं, हम हक के लिए खड़े हैं। अल्लाह ताला तारीख़ हमेशा बिलाखिर हक का साथ देती है। हमें मालूम है सच क्या है, हमें मालूम है हक क्या है, हमें मालूम है किसने इलेक्शन लूटा, कैसे लूटा, आज अदालती निज़ाम के साथ क्या हो रहा है, वो सब कौम के सामने है। ये पूरे निज़ाम को मुनहदम किया गया एक झूठ को छुपाने के लिए। तो ये तमाम मामला हमारे सामने है। मैं समझता हूँ हम सबको बैठना होगा, तमाम सियासी जमातों को, तमाम इदारों को, तमाम कुव्वतों को पाकिस्तान की खातिर बैठ कर सच के रास्ते को अपनाना होगा। पीटीआई का ये स्टांस है कि ये केसेस बोगस हैं, तो कोर्ट इस झूठ का सहारा क्यों लेके इन केसेस को मतलब तूल दे रही है, लटका रही है? आप देख नहीं रहे क्या है? जिन अदालतों ने इन 2 मुलाजमीन की गवाही पर सजाएं दी हैं, ये सवाल तो आप उनसे पूछे ना। इसी गवाही को सरगोदा में एक एंटी टेररिज्म कोर्ट एक जज साहब ने, अब्बास शाह साहब ने मुस्तरद किया, कहा कि ये मज़क्का खेज़ गवाही है। 2 पुलिस वाले एक छुट्टी पर या एक अपनी नौकरी से उस दिन गैर हाजिर, वो कहते हैं मैं ज़मान पार्क पहुंच गया, मुझे उन्होंने अंदर भेज दिया और मैं ड्राइंग रूम में जाके बैठ गया और वहाँ मैंने सारा कुछ सुन लिया। तो ऐसी गवाही पर एक अदालत जब रद्द कर चुकी है, इस गवाही को मज़क्का खेज़ करार दे चुकी है, उस जज को तब्दील किया गया। उसी रात उसके घर पे हमला हुआ, गोलियां चली, उसने ख़त लिखे, हिफाजत मांगी और वो गायब है अब मंजर आम से। और बाकी जज साहिबान उसी गवाही की बुनियाद पर फैसले दे रहे हैं और लोगों को 10-10 साल की सज़ाएँ दे रहे हैं। तो ये तमाम मामला कौम के सामने है। सर एक सीनेटर की जानिब से एक पैगाम दिया गया कि जो मुनाफिक सियासतदान है, तरक्की की उसमें राह में रुकावट है, वो रगड़ दिए जाएंगे। पीटीआई पहले भी रगड़ा खा रही है, अब ये इशारा पीटीआई की तरफ है या किसी और की तरफ? देखिए, ये पाकिस्तान की 78 साल तारीख़ है, इन लोगों की कोई वक़्त नहीं है।
یہ پاکستان کی تاریخ میں کسی حاشیے میں کوئی ایک دھبا بھی نہیں ہوں گے جب پاکستان کی تاریخ لکھی جائے گی. پاکستان کی تاریخ لکھی جائے گی اور یہ انشاءاللہ ایک شاندار تاریخ ہوگی. اس تاریخ کو ہم سچ پر کھڑا کریں گے. ہم پاکستان کی فلاح جو ہے، پاکستان کی فلاح تب ہوگی جب پاکستان کے عوام کی آواز کو سنا جائے گا. سہیل وڑیچ کی جانب سے جو سر کالم لکھا گیا، انہوں نے کہا کہ جو معافی مانگتا ہے وہ فرشتہ بن جاتا ہے اور جو معافی نہیں مانگتے وہ شیطان بنتے ہیں. تو ظاہر تو عمران خان اور پی ٹی آئی کی طرف یہ اشارہ کیا گیا کہ وہ معافی نہیں مانگ رہے تو شیطان ہے. میں نے کر دی نا بات معافی کے حوالے سے جو ہمارا موقف ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ سلمان اکرم راج صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت جو کالم ہے سہیل وڑائچ صاحب کا، ہر طرف اس کے چرچے ہو رہے ہیں سوشل میڈیا پر. میں سوال کر لوں تو اگر خان صاحب کو، عمران خان صاحب کو اس کالم کے بارے میں جب پتہ چلے گا معافی کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، تو کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں، کیا ان کا رد عمل ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ رد عمل میں سمجھتا ہوں وہی ہوگا جو میں نے عرض کر دیا ہے. دیکھیے ہمارا رد عمل، خان صاحب کا رد عمل واضح رہا ہے کہ میں ہر قسم کے، وہ کہتے ہیں، تشدد کے خلاف ہوں، حملے کے خلاف ہوں، پاکستان کی فلاح چاہتا ہوں. لیکن آپ ایک تحقیقات تو کیجئے جس کے ذریعے سچ سامنے آئے. ان کا شروع دن سے یہی موقف ہے. یہ بند گلی سے یہ معاملات اس وقت داخل ہو چکے ہیں، کیسے نکلیں گے؟ اگر آپ لوگ بھی، ظاہر سی بات ہے وہ دوسری طرف سے معافی کا مطالبہ ہے، تو کیسے چیزیں بدلتی رہتی ہیں، کوئی بات حتمی نہیں ہوتی. راجہ صاحب یہ بتائیے کہ ایکسٹینشن کی باتیں ابھی سے شروع ہو چکی ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایکسٹینشن کے معاملے کے اوپر کیا رد عمل رکھتی ہے؟ کیا ہونی چاہیے کسی افسر کی، نہیں ہونی چاہیے؟ آپ لوگوں نے ماضی میں بھی ایک چیف کو غلطی تھی. دیکھیں اب تمام سیاسی جماعتیں اس بات پر متفق ہیں کہ وہ غلطی تھی. کوئی بھی شخصیت جو ہے وہ ایسی نہیں ہوتی، وہ کوئی شخصیت ایسی نہیں ہے جس کو جو انڈسپینسیبل ہو. ہر ایک کو اپنی مدت ملازمت مکمل کر کے باوقار طریقے سے گھر جانا چاہیے. اچھا، ایمل ولی خان صاحب، گزشتہ روز ہم دیکھا کہ ایک اے پی سی بلائی گئی، وہاں پر مطالبہ کیا گیا تمام تر سیاسی قیدیوں کی رہائی کا. آپ لوگوں نے وہاں پر شرکت نہیں کی، کیا وجہ تھی؟ نہیں، یہ پی ٹی آئی کا بطور جماعت فیصلہ تھا کہ ہم اس اے پی سی میں نہیں جائیں گے، اور اس کی وجوہات ہیں. جو کردار رہا ہے ماضی قریب میں اے این پی کا، اس حوالے سے وہ کوئی اتنا مثالی نہیں ہے. اس اے پی سی کے حوالے سے ہم مطمئن نہیں تھے. ٹھیک ہے، تو کوئی مذاکرات یا ملاقاتیں، کوئی بیک ڈور، کوئی چیزیں چل رہی ہیں یا آنے والے دنوں میں کچھ ہو سکتا ہے بریک تھرو؟ دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. کوئی بھی دن جو ہے وہ آخری دن نہیں ہوتا. سیاست میں، ملکوں کی تاریخ میں، تاریخ آگے بڑھتی رہتی ہے. فریقین سیکھتے ہیں، فریقین تبدیلیاں کرتے ہیں اور معاملہ آگے بڑھتا رہتا ہے. تو اس لیے ہمیں کوئی کسی بھی حوالے سے بے چین نہیں ہونا چاہیے کہ بس اب بند گلی آ گئی، دروازے بند ہو گئے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. ہر روز ایک نیا روز ہوتا ہے. 5 اگست گزر چکا، 14 اگست گزر چکی، اب کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کیا لاہ عمل آئے گا اب اس کے بعد؟ بہت دن آئیں گے. دیکھیے ہم بات کرتے رہیں گے، ہم اپنی جگہ کھڑے رہیں گے، ہم سچ کا اظہار کریں گے، آئین کی ہم بالادستی کی بات کریں گے، انسانی حقوق کی بات کریں گے، صحافت کی آزادی کی بات کریں گے. تاریخ آگے بڑھتی رہے گی اور اپنے فیصلے کرے گی.